बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। रात को इस्लामाबाद से धड़ाधड़ नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं, लेकिन वो कहते हैं कि हर बार ये कोई ना कोई ऐसा ब्लंडर करते हैं जिससे अगला रास्ता खुलता है। अब देखिए कि इन्होंने जस्टिस सरफराज डोगर को लाहौर हाई कोर्ट से इस्लामाबाद ट्रांसफर किया और उसके ऊपर जजेस की रिप्रेजेंटेशन को आपने मुस्तरद कर दिया और कहा कि देखें कोई नए ओथ की जरूरत नहीं है। लेकिन मैंने आपको उस वक्त भी बताया था कि उसके अंदर इन्होंने ये नहीं लिखा कि जो ट्रांसफर है वो कितनी देर के लिए हो रही है, तो ये भी एक उसमें लूप होल है जिसकी बुनियाद के ऊपर वो मामला उड़ सकता है। और फिर उसके बाद इन्होंने रात कुछ खुद अपने नोटिफिकेशंस में ऐसी बातें मानी है जिसकी बुनियाद के ऊपर लगता यह है कि मामला जरा जल्दी और आसानी के साथ हल हो जाएगा। अच्छा, एक डेवलपमेंट आपको यह बतानी है कि अब जब ये हुआ ना, इस दौरान चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी ने एक वजाती प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो उन्होंने सहाफियों को बताया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सीनियरिटी को लेके उन्होंने एक मखसूस नाम की मौजूदगी पर एतराज किया था और उस बारे में जो अटॉर्नी जनरल हैं उन्होंने भी उनसे इत्तेफाक किया। अब सूरत हाल का अंदाजा लगाइए कि याह्या अफरीदी साहब की किस बात का एतबार किया जाए। उन्होंने पहले फरमाया था कि मैंने सीनियरिटी वाला मसला टेकअप कर लिया है। उसके बाद यह हुआ कि सामिर फारूक ने खुद से सीनियरिटी लिस्ट इशू कर दी। सो काजी साहब की जगह आने वाले याह्या अफरीदी की बात किसी ने नहीं सुनी। अब जनाब ने फरमाया कि मैंने ना वो एक मखसूस नाम की मौजूदगी के ऊपर किया, लेकिन और अटॉर्नी जनरल ने मेरे साथ इत्तेफाक किया। आप अंदाजा कीजिए कि अब अटॉर्नी जनरल जो हैं उनकी तरफ से यह कहा जा रहा है, ये चीजें जो सामने कोर्ट रिपोर्टर्स रिपोर्ट कर रहे हैं कि उन्होंने बिल्कुल चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की बात को इंडोर्स नहीं किया। और वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं जी आइन में कहीं नहीं लिखा कि जज ट्रांसफर होकर हल्फ उठाएगा। और फिर उन्होंने यह भी कहा कि उन्होंने याह्या अफरीदी की बात से इत्तेफाक नहीं किया था और बताया गया है कि जुडिशल कमीशन के अंदर जो उनका तहरीरी मौकफ है वो इससे यकसर मुख्तलिफ है जो जनाब याह्या अफरीदी ने दावा किया है। तो इतने बड़े मनसब के ऊपर बैठ के अगर किसी शख्स का यही सूरत हाल हो तो फिर क्या एतबार किया जा सकता है। रात को जी सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपॉइंटमेंट्स हो गई हैं जिसमें 6 जजेस लगाए गए हैं मुस्तकिल और एक जो है वो गैर मुस्तकिल या एक्टिंग जज लगाए गए हैं। चूंकि रात 12 बजे करीब इनका नोटिफिकेशन जारी किया गया तो पहले इतलात ये थी कि इनकी तकरीब हल्फ बर्दारी आज होगी, लेकिन वो आज नहीं होगी और लिस्टें मेहमानों की मांगने के बावजूद अब जुमे को यानी कल ये तकरीब हल्फ बर्दारी होगी। लेकिन उसमें एक इंटरेस्टिंग बात क्या है, इंटरेस्टिंग बात यह है कि सिंध हाई कोर्ट के अंदर जो सीनियर प्यूने जज हैं उनको बताया गया है कि जस्टिस जुनैद गफ्फार उनको चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट तैनात कर दिया गया है, यानी जो चीफ जस्टिस के बाद सीनियर जज था उसको लगा दिया गया है। इसी तरह से जस्टिस इजाज सवाती जो है उनको कायम मकाम चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट तैनात कर दिया गया है। अच्छा, उसमें एक चीज और है और वो क्या है कि जो बलूचिस्तान या इनको छोड़ के वहां पे अगर बात की जाए क्या कहते हैं कि पेशावर हाई कोर्ट की, तो पेशावर हाई कोर्ट की सूरत हाल यह है कि वहां पे एक बार फिर जो सीनियर प्यूने जज हैं उनको चीफ जस्टिस नहीं लगाया जा सका और जस्टिस अतीक शाह जो हैं उनको पेशावर हाई कोर्ट का कायम मकाम चीफ जस्टिस मुकर्रर कर दिया गया है। अब अंदाजा कीजिए कि जनाबे याह्या अफरीदी कैसा महसूस कर रहे होंगे कि जब जजेस की एलिवेशन की बात आई तो उनकी ख्वाहिश ये थी कि इस्लामाबाद पेशावर हाई कोर्ट के अंदर जो सीनियर प्यूने जज हैं उनको एलिवेट किया जाए सुप्रीम कोर्ट, लेकिन हुकूमत ने उनके पलड़े में वजन नहीं डाला और अब जनाब ये चाहते थे कि जो जस्टिस अतीक शाह हैं उनको उनकी जगह के ऊपर जो सीनियर प्यूने जज हैं उन्हीं को कायम मकाम चीफ जस्टिस लगाया जाए, लेकिन उनको भी नहीं लगाया गया। तो अब बताएं ना जस्टिस याह्या अफरीदी को कैसा महसूस हो रहा है। हुकूमत अपनी मर्जी से चीफ जस्टिस लगा रही है और वो जिसको चाहें वो लगा सकते हैं और आपके बस की जो बात है वो नहीं दी गई। तो इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं बल्कि जो पेशावर हाई कोर्ट है अमली तौर पे उसको भी शायद फतह कर लिया गया है। आया ये लफ्ज इस्तेमाल किया जाना चाहिए कि नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन मैं जो ब्लंडर की बात कर रहा हूं वो क्या है। अब हुआ ये कि जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जो सीनियर प्यूने जज हैं उनको जब वहां पे चीफ जस्टिस लगाया गया है कायम मकाम इजाज सवाती साहब को, तो उनके साथ लिखा गया है
سینئر پیونے جج. اچھا چونکہ پشاور کے اندر تو سینئر پیونے جج کو لگایا نہیں نہ گیا, وہاں تو آپ نے عتیق شاہ صاحب کو لے آئے. اچھا لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو آپ نے تعیناتی کی ہے سرفراز ڈوگر صاحب کی قائم مقام چیف جسٹس کے طور کے اوپر, وہ چند روز پہلے ٹرانسفر ہوئے اور ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا رات قائم مقام چیف جسٹس تعینات کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. اچھا اس میں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ آپ نے وہاں پہ جو نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے بلوچستان ہائی کورٹ کا, وہاں سینئر پیونے جج چونکہ طے شدہ ہیں تو ان کے ساتھ لکھا گیا ہے کہ سینئر پیونے جج جو ہیں وہ قائم مقام چیف جسٹس ہوں گے. لیکن جو سرفراز ڈوگر ہیں ان کو جسٹس عامر فاروق نے اپنی لسٹ جاری کر کے سینئر پیونے جج قرار دے دیا تھا, لیکن اب رات کو جو ان کے نام کا قائم مقام چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے اس میں ان کو صرف جو ہے وہ جسٹس سرفراز ڈوگر کے نام کا نوٹیفیکیشن آیا ہے اور ان کے ساتھ سینئر پیونے جج نہیں لکھا گیا. یعنی اب حکومت کا جو اپنا نوٹیفیکیشن ہے اس کے اندر بھی وہ سینئر پیونے جج نہیں ہے. تو اب اس سے لگتا یہ ہے کہ چیزیں ابھی چلیں گی, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو آپ نے 5 ججز کی ریپرزنٹیشن مسترد کی ہے, ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ اگلے چند روز کے اندر ہو سکتا ہے پروبیبلی بائی منڈے وہ اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیں گے, اور ماضی میں اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے, کیا جا چکا ہے. مظاہر نقوی صاحب کی ایک مثال موجود ہے اور سپریم کورٹ یہ طے کر دیا. لیکن چونکہ اب اٹارنی جنرل بھی کہہ رہے ہیں جی اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے تو 184(3) کا آئے گا, تو جس کا سیدھا سیدھا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے اس کو چیلنج کیا تو وہ جائے گا جناب آئینی بینچ کے سامنے, اور آئینی بینچ آج بھی جس طریقے سے اپنا سب کچھ لے کے چل رہا ہے, عمران خان تو کہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ والا جو کام ہے وہ آئینی بینچ سے لیا جا رہا ہے. کیسے اندازہ کیجئے کہ 9 مئی کو لے کے یا باقی چیزوں کو بات ہوئی تو جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے آج فرمایا فوجی عدالتوں کے کیس کے اندر کہ 9 مئی کو حد کر دی گئی, اب آپ کو بنیادی انسانی حقوق یاد آ گئے ہیں. سلمان اکرم راجہ سے وہ فرما رہی تھی. اچھا اسی طریقے سے جو ایڈ ہاک جج ہیں طارق مسعود صاحب, وہ بھی ایک زمانے میں فرمایا کرتے تھے کہ معلوم نہیں ہے کہ ہمیں یہ بنیادی انسانی حقوق کہاں لے کر جائیں گے. ظاہر ہے آپ کے پاس منصب ہے, بڑے عہدے ہیں, سپریم کورٹ کے جج جو ہیں, لیکن ایک دن آپ نے ریٹائر بھی ہو جانا ہے, آپ کے بچے بھی ہوں گے, آپ کی فیملیز بھی ہوں گی, تو ان کے بھی تو بنیادی انسانی حقوق ہیں. خدا نہ اللہ نہ کرے ان کے ساتھ کوئی زندگی میں ہر انسان کے ساتھ کوئی حادثہ, کوئی سانحہ کسی کے ساتھ بھی ہے, تو کیا تب بھی آپ کہیں گے کہ ہمیں کہاں یہ بنیادی انسانی حقوق لے کے آ گئے ہیں؟ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ عہدوں کے اوپر ہوتے ہیں, طاقت ہوتی ہے, سب تو آپ کے لیے اچھا ہوتا ہے, لیکن وہ جو اوپریسڈ ہیں, جو ڈپریسڈ ہیں, ان کا کیا اس سوسائٹی کے اندر بنے گا؟ اور پھر ایک اور بات آج سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ الزام لگا کر فیئر ٹرائل سے محروم کر دینا یہ بنیادی حقوق کا معاملہ ہے. مجھ پہ ایک بہت بڑا کرمنل کیس بنا دیا گیا ہے, اور ان کا کہ مجھے کرمنل کے طور کے اوپر رینجرز کے جو اہلکاروں کے قتل کی عمران خان کے خلاف سازش کا الزام ہے. اگر قانون کی شکیں بحال ہوتی ہیں تو مجھے ایک کرنل کے سامنے پیش ہونا پڑے گا, سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا. تو جسٹس محمد علی مظہر نے کہا آپ کے خلاف تو پھر ایف آئی آر میں انسداد دہشت گردی کے سیکشن لگے ہوں گے, وہ جن کے خلاف پہلے لگے ہوئے وہ بھی تو انسداد دہشت گردی کے سیکشنز ہیں. اچھا ایک ڈیولپمنٹ تحریک انصاف کے حوالے سے ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ شیر افضل مروت کے حوالے سے پارٹی کو ہدایات عمران خان کی طرف سے دے دی گئی ہیں, اور رات کو کور کمیٹی کا فیصلہ ہوا, اجلاس ہوا, جس کے بعد جو سیکرٹری جنرل ہیں, ایڈیشنل سیکرٹری جنرل فردوس شمیم نقوی, انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کیا جس میں بتایا گیا کہ ان کو شوکاز جاری کیا گیا تھا, اور ان کے جواب کو دیکھتے ہوئے اور عمران خان کے حکم کے اوپر جو شیر افضل مروت ہے وہ پارٹی سے نکال دیے گئے ہیں. اور اب اس کے اوپر بی بی سی نے لکھا ہے جی مشکل وقت میں تحریک انصاف کا چہرہ بننے والے سابق جج جو مشکل وقت میں ہی پارٹی سے نکال دیے گئے. یہ شیر افضل مروت سے متعلق ہو رہا ہے. شیر افضل مروت میں بہت ساری چیزیں اور بہت ساری چیزوں کے بیچ میں بڑی تیزی کے ساتھ عروج پکڑا, اور شاید اس سے زیادہ تیزی کے ساتھ نیچے آئے ہیں. اب آئندہ کیا ہوگا انتظار کرنا پڑے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.